अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों और साथियों, शादियों में हमारे यहाँ जो गलत रस्में और फजूल खर्चियाँ चली हुई है, उस पर अलमरजान मीडिया में सिंपल मैरिज सक्सेस मैरिज की एक सीरीज़ हमने चलाई है। इसी सिलसिले की एक और कड़ी आज की इस महफ़िल में हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। मंगनी के ताल्लुक़ से मंगनी की रस्म के बारे में कुछ हकीकतें। नाज़रीन किराम, मंगनी कहते किसे हैं? एंगेजमेंट और मंगनी कहते हैं एक वादे को, जो वादा लड़की वाले और लड़के वाले आपस में मिलकर करते हैं कि हमारी लड़की और आपका लड़का, हम इन दोनों की शादी कर देंगे, ये हमें रिश्ता पसंद है, मंजूर है। इस किस्म का जो वादा होता है, इसे मंगनी कहा जाता है। नाज़रीन किराम, इस्लाम में मंगनी की बस सिर्फ इतनी ही हकीकत है कि रिश्ता आया, एक दूसरे को देख लिया, एक दूसरे को पसंद कर लिया, उसके बाद जो कौल और करार होता है, जो वादा होता है, रिश्ता मंजूरी की जो बात होती है, वही मंगनी है, वही एंगेजमेंट है। उसके बाद सीधा फिर निकाह होता है। ये है इस्लामी तरीक़ा। लेकिन हम लोगों ने जो रस्में बनाई हुई है, इन रस्मों में एक बहुत फजूल और गलत रस्म मंगनी की रस्म चली हुई है कि ये कौलो करार हो गया, लड़के और लड़की वालों ने एक दूसरे को पसंद कर लिया और रिश्ता मंजूरी की बात हो गई। उसके कुछ दिनों के बाद, कुछ महीनों के बाद एक बड़ी रस्म के तौर पर एक पार्टी की जाती है। दोनों के घर वाले जमा होते हैं और जमा होकर बड़ी दावतें होती है, दावतों के साथ लेन देन होता है, तोहफ़े तहाइफ दिए जाते हैं। ज़बरदस्ती से लड़के वालों की तरफ से या लड़की वालों की तरफ से हमारे इतने मेहमान आए हैं, हर मेहमान को इतने इतने रुपये तुम्हें तोहफ़े में देने पड़ेंगे, ये हमारी मुमानी है, ये लड़के की फूफी है, ये लड़के की खाला है, ये है। इस तरीके से ज़बरदस्ती का लेन देन होता है, ज़बरदस्ती के तोहफ़े तहाइफ दिए और लिए जाते हैं और फिर लड़के लड़की को एक साथ बिठाया जाता है, उन दोनों को बातों का मौका दिया जाता है, मिलने का मौका दिया जाता है। ये सब चीज़ें गलत है। इस्लाम में इसका कोई हिस्सा नहीं है, बल्कि कुछ एतबार से देखें तो इसमें बहुत सारे गुनाह भी शामिल हो जाते हैं। मंगनी और एंगेजमेंट कोई निकाह नहीं होता, वो सिर्फ़ एक वादा होता है निकाह का। जब तक निकाह ना हो जाए तब तक ये लड़का लड़की एक दूसरे के लिए अजनबी है। जब तक निकाह ना हो जाए तब तक दोनों का एक दूसरे को मिलते रहना, बातें करना, इसी तरीके से एक दूसरे के साथ चैटिंग करना, किसी तरीके का ताल्लुक़ रखना, साथ में घूमने जाना, ये सब मना है। ये सब ऐसा ही है जैसा कि किसी अजनबी लड़की के साथ ये सब ताल्लुक़ात रखे जाए। जैसे अजनबी लड़की के साथ ये सब ताल्लुक़ रखना मना है, गुनाह है, हराम है, ऐसे ही ऐसे ताल्लुक़ात अपनी फियांसी के साथ रखना, अपनी मंगेतर के साथ रखना, ये भी सही नहीं है। तो इसलिए मंगनी में दो बातें बहुत गलत है। एक तो ये कि इस तरीके से मंगनी के नाम पर बहुत सारे लोग जमा होते हैं, दावतें होती है और जिनको दावत नहीं दी जाती उनकी तरफ से शिकवे शिकायतें होती है कि हमको नहीं बुलाया, और फिर जो लोग शामिल होते हैं उनके लेन देन होता है, पैरामणी और चढ़ामणियाँ होती है, ज़बरदस्ती के हदिया तोहफ़े दिए और लिए जाते हैं, मांगे जाते हैं, हदिया ना देने पर, कम देने पर शिकवा शिकायतें होती है। ये सब चीज़ें बहुत गलत है। इस्लाम में इसका कोई तसव्वुर नहीं है, बल्कि हदीस पाक में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का फरमान है, अला ला यहिल्लु मालु इम्रिइन इल्ला बितीबि नफ्सिन मिन, औ कमा क़ाल, कि सुन लो, किसी का माल उसकी दिल की रज़ामंदी के बग़ैर लेना हलाल नहीं है। यहाँ पर ज़बरदस्ती से एक लड़के वालों का टोला आता है और एक बड़े ग्रुप के साथ आते हैं और लड़की वालों पर बोझ बनते हैं और इनको कहते हैं कि इतना इतना हदिया तुम्हें इनको देना पड़ेगा। अब वो बेचारे इनकी कैपेसिटी नहीं होती है, इनके पास इतनी गुंजाइश नहीं है, फिर भी कर्ज़ लेकर या किसी तरीके से सेटिंग करके दबाव में आकर, मजबूरी में आकर
وہ اس طریقے کی شاہی دعوت بھی کرتے ہیں اور ساتھ میں ہدیہ تحفے دیتے ہیں اور اتنے رقم سب کو دیتے ہیں، تو یہ تو مال لڑکے والوں کے لیے لینا حلال بھی نہ ہوا اس حدیث پاک کے حساب سے۔ اور پھر نہ بلانے والوں کی شکوے شکایت یہ بتاتی ہے کہ منگنی کی اس رسم کو ضروری سمجھ لیا ہے، اس لیے کہ جس کو دعوت نہیں دی وہ شکوے شکایتیں کرتا ہے، ناراض ہو کے بیٹھ جاتا ہے، جیسا کہ کوئی فرض کام میں نہ بلایا ہو، تو لوگوں نے اس کو ضروری بنا لیا ہے۔ اس اعتبار سے بھی یہ غلط ہے۔ اسلام کا قاعدہ ہے کہ جس چیز کو شریعت نے ضروری نہ کہا ہو، جس چیز کو شریعت نے ضروری نہ بنایا ہو، اس کو لوگوں نے ضروری بنا لیا ہو، تو پھر اس کام کو چھوڑنا ضروری ہے، کیونکہ یہ غلط چیز شریعت میں داخل کی جا رہی ہے۔ تو اس اعتبار سے بھی دیکھیں تو منگنی کی رسم چھوڑنے کے قابل ہے۔ دوسری غلط بات جو منگنی میں ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ منگنی اور شادی کے بعد ایک لمبا ٹائم دیا جاتا ہے۔ جیسے منگنی ہو گئی 1 سال کے بعد، 2 سال کے بعد، 3 سال کے بعد، 5 سال کے بعد نکاح ہو رہا ہے۔ اب یہ لڑکا لڑکی جن کی ابھی صرف منگنی ہوئی ہے، نکاح نہیں ہوئے ہیں، یہ ایک دوسرے سے اس دوران ملتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ کبھی بوس و کنار، کبھی اس طریقے کی حرکتیں بھی ہوتی ہے جو نہیں ہونی چاہیے۔ یہ سب چیزیں اس دوران ہوتی ہے۔ لڑکا لڑکی سمجھتے ہیں کہ بھئی ہم شادی کرنے والے ہیں، اس لیے یہ سب چیزیں صحیح ہے، حالانکہ یہ ناجائز اور حرام ہے، یہ زنا کے دائرے میں داخل ہو سکتا ہے۔ اس لیے یہ ایک بہت غلط چیز ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے زمانے میں اور اس کے بعد کے زمانے میں اسلامک کانسیپٹ یہ ہے کہ جیسے رشتہ منظور ہو گیا، پسند آ گیا، دیکھنے کے بعد ایسا لگا کہ بھئی یہ خاندان ہمارے خاندان سے میچ ہوتا ہے، اب اس کے ساتھ ہماری جم جائے گی، اگر یہ بات ہو گئی تو جس وقت یہ منگنی پکی کرتے ہیں، جس وقت رشتہ منظور کرتے ہیں، اسی وقت نکاح ہو جائے۔ پھر رخصتی اپنی سہولت سے مہینے 2 مہینے بعد، 3-4 مہینے بعد، 6 مہینے بعد رخصتی ہو جائے، یہ اصل طریقہ ہے۔ لیکن ہم نے وہ اصل طریقہ چھوڑ دیا اور غلط ایک کانسیپٹ منگنی کا، انگیجمنٹ کا اور سگائی کا کانسیپٹ ہم نے اپنے اندر بٹھا لیا، جس کی وجہ سے جب تک نکاح نہیں ہوتا تب تک یہ لڑکے لڑکیاں جتنا ملتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، ایک دوسرے کو ہدیہ تحفے دیتے ہیں، ایک دوسرے سے ملاقات کر کے نہ کرنے کی حرکتیں کرتے ہیں، ان سب کا گناہ ان دونوں کو بھی ہوتا ہے، دونوں کے خاندانوں کو بھی ہوتا ہے۔ تو اس لیے ناظرین کرام، آج کی اس مجلس کے ذریعے سے ہم آپ تمام حضرات کے ساتھ، تمام ناظرین اور سامعین کے سامنے پیغام پہنچانا چاہتے ہیں کہ منگنی کی اس رسم کو ختم کیا جائے۔ جیسے رشتہ منظور ہو گیا کہ بھئی ٹھیک ہے، پسند آ گیا ہے، خاندان لڑکی پسند آ گئی ہے، لڑکا پسند آ گیا ہے، اس کے اخلاق، اس کی دینداری سمجھ میں آ چکی ہے، تو اب جلدی سے نکاح کر دیا جائے اور رخصتی چاہے تو اس وقت کر لے، چاہے تو کچھ عرصے کے بعد رخصتی کر لے، لیکن نکاح ہو جانا چاہیے۔ یہ جو ڈیوریشن ہوتا ہے، ٹائم پیریڈ ہوتا ہے انگیجمنٹ اور میرج کے بیچ میں، منگنی اور نکاح کے بیچ میں، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور دوسری کہ یہ جو رسم ہوتی ہے منگنی کے نام پر، لوگوں کو جمع کرنا، کھلانا پلانا اور ہدیہ تحفے دینا لینا، پہنامنی چڑھامنی، یہ سب چیزیں غلط ہے، اس میں حرام شامل ہو جاتا ہے، گناہ شامل ہو جاتا ہے۔ اس لیے تمام ناظرین اور سامعین سے محبت کے ساتھ درخواست ہے کہ اس رسم کو ختم کرے، اپنی شادیوں کو، اپنے نکاح کو اسلامی طریقے پر لے آئے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، ان اعظم النکاح برکۃ ایسرہ مؤونہ، کہ سب سے زیادہ برکت، سب سے زیادہ خوشحالی اس شادی میں ہے جس میں آسانی ہو اور کم خرچ ہو۔ تو اس لیے برکتیں لانے کے لیے اور سکھی سنسار بنانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم لوگ اپنی شادیوں کو شریعت سنت طریقے پر لے آئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔